बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। स्पीक आउट चैनल देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, मुनाफिकत का मानी है अपने कौल और अमल से वो कुछ जाहिर करना जो दिल में मौजूद अकायदो अज़ाइम के खिलाफ हो, और इस्लाम में मुनाफिकत का मफहूम दिल में कुफर, शिर्क और गुनाहों का इकरार और अमल के वजूद के साथ अपने आप को कौली और अमली तौर पर ईमान वाला, अल्लाह की तौहीद को मानने वाला और गुनाहों से दूर रहने वाला जाहिर करना है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम मुनाफिक की अलामतों के हवाले से बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल स्पीक आउट सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली इस्लामी और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। दोस्तों, कुरान मजीद में मुनाफिकीन की अलामात बयान करते हुए सूरह बकरा में अल्लाह ताला का इरशाद है, और लोगों में से बाज वो भी हैं जो कहते हैं हम अल्लाह पर और यौम क़यामत पर ईमान लाए, हालांकि वो हरगिज मोमिन नहीं है। वो अल्लाह को यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और ईमान वालों को धोखा देना चाहते हैं, मगर फिल हकीकत वो अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं और उन्हें इसका शऊर नहीं है। उनके दिलों में बीमारी है, बस अल्लाह ने उनकी बीमारी को और बढ़ा दिया और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। इस वजह से कि वो झूठ बोलते थे, और जब उनसे कहा जाता है कि जमीन में फसाद पैदा ना करो तो कहते हैं हम ही तो इस्लाह करने वाले हैं। आगाह हो जाओ, यही लोग हकीकत में फसाद करने वाले हैं, मगर उन्हें इसका एहसास तक नहीं। और जब इनसे कहा जाता है कि तुम भी ईमान लाओ जैसे दूसरे लोग ईमान ले आए, तो कहते हैं क्या हम भी इसी तरह ईमान ले आए जिस तरह वो बेवकूफ ईमान ले आए। जान लो, बेवकूफ दर हकीकत वो खुद है, लेकिन उन्हें अपनी बेवकूफी और हल्केपन का इल्म नहीं। और जब वो मुनाफिक अहले ईमान से मिलते हैं तो कहते हैं हम भी ईमान ले आए हैं, और जब अपने शैतानों से तन्हाई में मिलते हैं तो कहते हैं हम यकीनन तुम्हारे साथ हैं। हम मुसलमानों का तो महज मजाक उड़ाते हैं। अल्लाह उन्हें इनके मजाक की सजा देता है और उन्हें ढील देता है ताकि वो खुद अपने अंजाम तक जा पहुंचे। सो वो खुद अपनी सरकशी में भटक रहे हैं। यही वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत के बदले गुमराही खरीदी, लेकिन इनकी तिजारत फायदा मंद न हुई और वो फायदा मंद और नफा बख्श सौदे की राह जानते ही न थे। इनकी मिसाल ऐसे शख्स की मानद है जिसने तारीक माहौल में आग जलाई, और जब इसने गिरदो नवाह को रोशन कर दिया तो अल्लाह ने इनका नूर सलब कर लिया और उन्हें तारीकियों में छोड़ दिया। अब वो कुछ नहीं देखते। ये बहरे, गूंगे और अंधे हैं, बस वो राह रास्त की तरफ नहीं लौटेंगे। ये उनकी मिसाल इस बारिश की सी है जो आसमान से बरस रही है, जिसमें अंधेरियां हैं और गरज और चमक भी है, तो वो कड़क के बायस मौत के डर से अपने कानों में उंगलियां ठोंस लेते हैं। और अल्लाह काफरों को घेरे हुए है। यूं लगता है कि बिजली इनकी बिनाई उचक ले जाएगी। जब भी इनके लिए माहौल में कुछ चमक होती है तो उसमें चलने लगते हैं, और जब इन पर अंधेरा छा जाता है तो खड़े हो जाते हैं। और अगर अल्लाह चाहता तो इनकी समात और बसारत बिल्कुल सलब कर लेता। बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। दोस्तों, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुनाफिक की 3 निशानियां हैं। बात करे तो झूठ बोलेगा, वादा करे तो खिलाफ वर्जी करेगा, और अमानत उसकी पास रखी जाए तो खयानत करेगा। इसी तरह एक और हदीस मुबारका में हजरत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 4 बातें जिसमें हों वो खालिस मुनाफिक है, और जिसके अंदर इनमें से कोई एक हो तो इसमें नफाक का एक हिस्सा है, यहाँ तक कि उसे छोड़ दे। जब अमानत स्पुर्द की जाए तो खयानत करे, जब बात करे तो झूठ बोले, जब वादा करे तो खिलाफ वर्जी करे, और जब झगड़े तो बेहुदा बके। दोस्तों, कुरान हदीस में मुनाफिकीन की बहुत सारी अलामात और निशानियां बताई गई हैं। दावा ईमान सिर्फ जुबानी हद तक करना और बातिन का इसकी तस्दीक से खाली होना, ये भी मुनाफिक की निशानी है। महज तौहीद व आखिरत पर ईमान को काफी समझना और रिसालत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान इस कदर जरूरी ना समझना। धोखा दही और मकरो फरेब की नफ्सियात,
یہ سمجھنا کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری حالت نفاق سے بے خبر ہیں، یہ سمجھنا کہ ہم اپنی مکاریوں، ہیلا سازیوں اور چالاکیوں سے دوسروں کو فریب دینے میں کامیاب ہو رہے ہیں، قلب و باطن کا بیمار ہونا، جھوٹ بولنا، نام نہاد اصلاح کے پردے میں فساد انگیزی یعنی مفسدانہ طرز عمل کے باوجود خود کو صالح اور مصلح سمجھنا، دوسروں کو بیوقوف اور صرف خود کو اہل عقل و دانش سمجھنا، امت مسلمہ کی اکثریت کو گمراہ تصور کرنا، اجماع امت یا سواد اعظم کی پیروی نہ کرنا، کردار کا دوغلا پن اور ظاہر و باطن کا تضاد، اہل حق کے خلاف مخفی سازشیں اور تخریبی منصوبے تیار کرنا، اہل حق کے استہزاء کی نفسیات، مسلمانوں پر طنز طعنہ زنی اور ان کی تحقیر و تمسخر کے درپے ہونا، باطل کو حق پر ترجیح دینا، سچائی کو روشن دیکھتے ہوئے بھی اس سے آنکھیں بند کر لینا، تنگ نظری، تعصب اور اناد میں اس حد تک پہنچ جانا کہ کان حق سن نہ سکیں، زبان حق کہہ نہ سکے اور آنکھیں حق دیکھ نہ سکیں، اسلام کی راہ میں پیش آنے والی مشکلات سے گھبرانا اور ان سے بچاؤ کی تدابیر کرنا، اہل حق کی کامیابیوں پر دنگ رہ جانا اور ان پر حسد کرنا، مفاد پرستانہ طرز عمل یعنی مفادات کے حصول کے لیے اہل حق کا ساتھ دینا اور خطرات و مصائب میں قربانی سے گریز کرتے ہوئے ان سے علیحدہ ہو جانا، حق کے معاملے میں نیم دلی اور تذبذب کی کیفیت میں مبتلا رہنا۔ تو دوستو اس کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی نشانیاں ہیں جو منافقین کے بارے میں قرآن و حدیث سے ثابت ہوتی ہیں۔ سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم کا سب سے نچلا درجہ منافقین یعنی منافقت کرنے والوں کا ٹھکانہ مقرر فرما رکھا ہے۔ منافقین جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے، ہاں یہ منافق نفاق اکبر یعنی بڑی منافقت پر عمل کرنے والے ہوں یا نفاق اصغر یعنی چھوٹی منافقت پر اعتقادی نکاف والے ہوں یا عملی منافقت والے، سب کا ٹھکانہ وہی ہے۔ منافقت کی کچھ ایسی خصوصیات بھی ہیں جنہیں اکثر لوگ محض نفسیاتی یا شخصی عادات سمجھتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ منافقت والے کام ہیں اور ان کاموں کو کرنے والے، ان صفات کے حامل لوگ منافق ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اس کی شفقت و رحمت کے حصول کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی عطا فرمایا ہے کہ اپنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے ہمیں اس کے ہاں منافقت قرار پائے جانے والے کاموں کی خبر عطا فرما دی، اس کے ہاں منافق قرار پائے جانے والوں کی صفات کی پہچان عطا فرما دی ہے۔ دوسرے خلیفہ امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا کہنا ہے کہ میں نے اپنی انگلیوں کی تعداد سے زیادہ دفعہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ میں اس امت پر صاحب علم منافقوں کے بارے میں بہت ڈرتا ہوں۔ پوچھا گیا منافق صاحب علم کیسے ہوتا ہے تو امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، زبان کا عالم لیکن دل اور عمل سے جاہل۔ صاحب کتاب امام محمد بن عبد الواحد المقدسی کا کہنا ہے کہ اسے مختلف اسناد سے روایت کیا گیا ہے جن میں مرفوع بھی ہیں اور موقوف بھی ہیں، اور زیادہ درست یہ ہے کہ یہ موقوف ہے یعنی عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے۔ تو دوستو قرآن و حدیث کی روشنی میں منافق کے بارے میں بتا دیا گیا ہے کہ وہ سچ نہیں بولے گا، جب بھی بولے گا جھوٹ بولے گا، وعدہ کرے گا تو خلاف ورزی کرے گا، امانت رکھی جائے گی تو خیانت کرے گا، اور بات بات پہ اونچی آواز میں اور غلیظ الفاظ کا استعمال کرے گا۔ تو اگر ایسی نشانی کسی میں پائی جاتی ہے تو وہ منافق ہونے کی علامتیں ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ سے ہر وقت توبہ طائب رہیں اور ان سب نشانیوں سے بچتے رہیں، دور رہیں کہ کہیں ہم بھی اللہ معاف کرے کہ ایسی لسٹ میں شامل نہ ہو جائیں جو کہ منافقوں کی لسٹ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جہنم کا سب سے نچلا درجہ مقرر کر دیا ہے۔ ہم اپنے دوست احباب یا کسی سے بھی اگر کوئی عہد کرتے ہیں، کوئی وعدہ کرتے ہیں تو اس کی وفاداری ضرور کریں، اس کو پورا ضرور کریں۔ جب بھی کوئی بات کریں تو جھوٹ نہ بولیں۔ جب کوئی شخص ہمارے پاس اپنی امانت رکھتا ہے تو اس میں خیانت کسی صورت نہ کریں، اور کسی کے ساتھ برے الفاظ کے ساتھ مخاطب نہ ہوں، بلکہ اچھے حسن اخلاق کے ساتھ پیش آئیں تاکہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہونے کا صحیح طرح سے حق ادا کر سکیں اور اللہ تعالیٰ کے اس عذاب سے بچ سکیں جو منافقوں کے لیے تیار کیا گیا ہے۔
सो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस अच्छी बात को कुरान और हदीस की रोशनी में जो अलामात बताई गई हैं मुनाफिकों के हवाले से, इसको अपने दोस्तों के साथ और सोशल मीडिया पे भी जरूर शेयर करें ताकि ये अच्छी बातें उन तक भी पहुंच सकें। और अगर उनमें ऐसी कोई गलती कोई खता पाई जाती है तो वो अल्लाह ताला से तौबा ताइब होकर आइंदा के लिए ना करने का अहद कर लें। सो दोस्तों अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए। फी अमानिल्लाह।